अस्सलाम वालेकुम। काश मेरी बेटी मर जाए, काश मैं यहाँ से वापस जाऊँ तो मुझे उसका चेहरा ही ना देखना पड़े। काश ऐ अल्लाह मैं तेरे पास इतनी दूर तेरे घर में आया हूँ, तू मेरी ये बद्दुआ मेरी बेटी के लिए कबूल कर ले। तू तो सब जानता है ना, तू तो दिलों के हाल से भी वाकिफ़ है। खुदारा उसे मौत दे दे, मैं इसका ज़िक्र भी नहीं करूँगा। मैं चाहता हूँ जब मैं वापस जाऊँ तो वो अपनी नींद सो चुकी हो, ताकि हमारे सीने का बोझ उतर जाए, हमारे दिल भी सुकून हासिल कर सकें। मुझे खाली हाथ मत लौटाना, खुदारा मेरे हाल पर रहम करो ऐ मौला। मैं मस्जिद हराम में बैठा फजर की नमाज का इंतज़ार कर रहा था, जब मैंने रोती सिसकती एक मर्दाना आवाज़ सुनी तो मैं कदम ब कदम चलता उस आवाज़ के ताक़ुब में गया। मैंने देखा एक आदमी व्हील चेयर पर बैठा रो रो कर अपनी बेटी के लिए हक़ में बद्दुआएं कर रहा था। ये सब सुनते ही मेरा दिल एकदम से जाम हो गया। मैं सोचने लगा कितना बदनसीब इंसान है, इतना बड़ा शर्फ हासिल करने के बाद अपनी बेटी को बद्दुआएं दे रहा है, जबकि इस मकाम पर आने के बाद लोग अपने ख़ानदान वालों के लिए भलाइयों की दुआएं करते हैं, उन्हें लंबी ज़िंदगियों की दुआएं देते हैं, और ये इंसान है कि अपने सुकून क़ल्ब के लिए अपनी बेटी की ही मौत मांग रहा है। मैं बहुत परेशान हो गया। मेरा दिल चाहा कि मैं उसके पास जाऊं और उससे पूछूं, क्या है ये माजरा, क्या है। अभी बस थोड़ी ही दूर खड़ा था कि अचानक एक लड़की उसके करीब आई और उसके कान में आकर कुछ कहने लगी, जिस पर वो बूढ़े आदमी ने हैरत से उस लड़की की जानिब देखा। जो तकलीफ़ के आदार नुमायाँ थे, अब उनकी जगह राहत और खुशी नज़र आ रही थी। मैं समझ ना सका आखिर उस लड़की ने इसके कान में आकर ऐसा क्या कहा है कि वो एकदम से ही खुश हो गया। मैं अपना ये तजस्सुस लेकर इससे पहले कि उसके पास जाता कि अचानक ही फजर की अजान हो गई और मैं उसे छोड़कर नमाज अदा करने के लिए चला गया। मैंने सोचा था कि जब मैं नमाज अदा करके वापस आऊँगा तो उससे इस बारे में ज़रूर पूछूँगा, लेकिन अफसोस वो इंसान मुझे दोबारा नज़र ही ना आया। उसके बाद भी मैंने उसे काफ़ी ढूंढा, लेकिन वो मुझे ना मिला। मैं अभी तक मुब्तला हैरत में था कि आखिर ऐसा क्या हुआ होगा। जब एक दिन मैं मक्का से मदीना जा रहा था तो उस दौरान बस में मुझे वही लड़की और वही आदमी नज़र आया। अब मैंने ठान लिया था कि मैं उस इंसान से सबसे पहले यही पूछूंगा कि आखिर वो ये सब क्यों कह रहा था। जैसे ही बस मदीना जाकर मस्जिद नबवी के पास रुकी तो वो लोग नीचे उतर गए और चलने लगे। मैं भी उनके पीछे पीछे चलने लगा। मैंने देखा कि वो मुख्तलिफ ज़ियारतें करते जा रहे थे। मैं भी साथ साथ ज़ियारतें करते जा रहा था, लेकिन उनका ताक़ुब मैंने जारी रखा था। और फिर जब वो एक जगह आराम से जाके बैठे तो मैं बिना ताख़ीर किए उनके पास गया, और जाने पर मुझे मालूम हुआ कि वो इंसान सो चुका है, जबकि उसके पास मौजूद लड़की बैठी कुरान पढ़ने में मसरूफ़ है। अस्सलामु अलैकुम, मैंने धीमी आवाज़ में उस लड़की को सलाम किया। उस लड़की ने मेरे सलाम पर कोई जवाब न दिया। मैंने एक बार फिर सलाम किया, लेकिन मुझे कोई जवाब न मिला। इस बार मैं उसके ज़रा नज़दीक गया और धीमी आवाज़ में उस लड़की को कहा अस्सलामु अलैकुम, जिस पर उस लड़की ने चौंक कर मुझे देखा और सवालिया नज़रों से मुसलसल देखने लगी। मैंने उससे पूछा, क्या यहाँ मैं बैठ सकता हूँ? जिस पर उसने इर्द गिर्द देखा और अपने कंधों को उचकाते हुए कहा, आप बैठ जाइए। इसकी इजाज़त देने पर मैं बिना ताक़ीद किए उसके पास बैठ गया और उससे कहने लगा, बुरा मत मनाइएगा, दरअसल मुझे आपसे एक बात पूछनी है। वो लड़की जो दोबारा से कुरान पढ़ने में मसरूफ़ थी, मेरी बात पर हैरत से मुझे देखते हुए अपना सर उठाया और फिर सवालिया नज़रों से मुझे देखकर पूछने लगी, आप ऐसा क्या पूछना चाहते हैं? जिस पर मैंने कहा, मुझे गलत ना समझिएगा, उस दिन जब मैं मस्जिद हराम में फजर की नमाज अदा करने के लिए बैठा था तो मैंने देखा कि आपके साथ मौजूद ये इंसान शायद अपनी बेटी को
बद दुआएं दे रहे हैं। मैं ये सब सुनकर बहुत हैरत में मुब्तला हुआ था। मैंने कोशिश की थी कि मैं इनसे जाकर पूछूं कि आखिर वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। इतनी पाकीज़ा जगह पे आकर तो लोग अपने दुश्मनों को भी दुआ देते हैं, लेकिन ये साहब मुसलसल बद्दुआएं दे रहे थे। बस मैं यही पूछने चला आया कि आप मुझे बता सकती हैं कि ऐसा क्यों कह रहे थे ये साहब। मेरी बात सुनकर लड़की ने गहरा सांस लिया और कुरान बंद कर दिया और बड़े प्यार से कुरान को गिलाफ में लपेटते हुए उसने सोए हुए आदमी को नम आंखों से देखा और मुस्कुराते हुए कहा, हम जानते हैं ये पाकीज़ा जगह है, यहाँ दुश्मनों को भी दुआएं दी जाती हैं, लेकिन बाबा अपनी बेटी को भी दुआ ही दे रहे थे। वो बद्दुआ नहीं थी। जिस पर मैं हैरान होकर हंसने लगा और कहने लगा, ये कैसी दुआ थी जिस पर एक बाप अपनी ही औलाद को मरने की दुआ दे रहा है। मेरे तंज करने पर वो धीरे से मुस्कुराई और कहने लगी, दिल का हाल तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बेहतर कोई नहीं जानता। दुनिया वाले तो ज़ाहिर देख कर फैसला करते हैं कि इंसान कैसा है। आप नहीं जानते कि हम पर क्या बीती है। अगर जानते तो शायद ये सब ना कहते। उस लड़की ने नम आंखों में आते हुए मुझसे कहा, जिस पर मैंने कहा, तो फिर आप मुझे बता दें। हो सकता है मैं आपकी हकीकत जानने के बाद मुझे भी कुछ सबक मिले, वरना सारी ज़िंदगी उससे मुत्तफ़िज़ होता रहूं। मेरी बात सुनकर उस लड़की ने हल्का सा कहका लगाया और कहने लगी, अल्लाह कभी किसी इंसान को इस तरह के फ़ायदे अता ना करे, लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। हम 2 बहनें हैं। मेरी अम्मी का इंतकाल 2 साल ही पहले हो चुका है। बाबा हमेशा ऐसे नहीं थे। वो अपने कदमों पर चल फिर सकते थे, लेकिन एक हादसे ने हम सब की ज़िंदगियों को बदल के रख दिया। बाबा हम दोनों बहनों से बहुत प्यार करते थे। बाबा ने हमें खूब लिखाया पढ़ाया। हालांकि रिश्तेदार, आस पास के लोग, बाबा के दोस्त सभी बाबा को कहते थे कि तुम्हारी बेटियां 2 हैं, तुम्हें चाहिए कि तुम इनकी शादी कर दो, जबकि तुम इनको पढ़ाने पर लगे हुए हो। बेटियां कोई बड़ा नाम नहीं पैदा करती, बेहतर है कि इनको अपने घर के सिखाओ और तुम्हारी फ़िक्र भी ख़त्म हो जाए, इनकी शादी करवा दो। बाबा हमेशा उन सब की बात सुनने के बाद कहते थे कि मेरी बेटियां मेरा गुरूर हैं, मेरा फ़ख्र है। मैं इन्हें दुनिया की हर आसाइश देना चाहता हूँ, और दुनिया की आसाइश इंसान को तालीम हासिल करने के बाद ही मिलती है। ये सब जिस पर लोग वक्ती तौर पर तो खामोश हो जाते हैं, लेकिन पीठ पीछे बाबा को पागल, बेवकूफ़ और न जाने क्या क्या कहते थे। बाबा सब जानते थे, लेकिन उन्होंने कभी किसी की परवाह नहीं की, बल्कि हमेशा हर इंसान के सामने हमारी ढाल बनकर खड़े रहे। बाबा अपनी बेटियों से हमेशा अच्छे की तवक्को रखते थे और अक्सर हमें कहते थे कि मैं दुनिया से तमाम लोगों के लिए लड़ रहा हूँ। मेरा गुरूर मत तोड़ना, मुझे जलील मत करना। मैंने अपनी इज्जत की डोर तुम लोगों को थमा दी है। अब मैं चाहता हूँ तुम लोग उसकी रखवाली करो। लेकिन कहते हैं ना कि वक्त एक सा नहीं रहता। हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मेरे बाबा को हम पर इतना मान था, लेकिन हम बहनें वो मान कायम न कर सकी। मेरी बड़ी बहन यूनिवर्सिटी में थी। वो वहाँ के लोगों का रहन सहन देखकर बहुत मरूफ हो गई थी। उसका दिल चाहता था कि वो भी ऐसी ही ज़िंदगी को जिए, लेकिन बाबा जान ने कुछ हदें बना रखी थी हमारे लिए, जिसको फैलाने की हिम्मत हम में न थी। लेकिन मेरी बहन ने एक दिन एक सरकश फैसला किया और बाबा की मुखालफत करते हुए उसने अपनी ज़िंदगी को अपने तौर तरीके से जीने का फ़ैसला किया। बाबा ने उसे इस पर बहुत समझाया, प्यार से, गुस्से से, लेकिन वो ना मानी। पहल तो ये बदलाव उसके कपड़ों में आया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बदलाव इस कदर बढ़ा कि वो मुकम्मल तौर पर बदल गई। लगता ही नहीं था कि ये वही लड़की है जो अपने आप को पर्दे में इस कदर छुपा के रखती थी। बाबा ये सब खामोशी से सहते रहे।
کچھ کہتے نہیں تھے کیونکہ وہ جوان اولاد پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہتے تھے۔ دن بدن اس کی حرکتیں خراب ہوتی جا رہی تھیں اور بابا کی پریشانی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ ایک دن جب بابا اپنی دکان سے گھر آ رہے تھے تو انہوں نے ایک ریسٹورنٹ میں آپی کو ایک لڑکے کے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھا۔ وہ لڑکا آپی کو بہت گندی نظروں سے دیکھ رہا تھا، لیکن آپی اس کی نظروں سے بالکل بے پرواہ اس کے سامنے بیٹھی مزے سے باتوں میں مصروف تھی۔ کچھ دیر بعد بابا نے دیکھا کہ اس لڑکے کے کچھ اور دوست بھی وہاں آ بیٹھے ہیں اور آپی کو گندی غلیظ نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ آپی کا لباس بھی کچھ اس طرح کا تھا کہ ہر انسان کو اپنی طرف مائل کرتا تھا۔ اس وقت تو بابا آپی کو کچھ نہ کہہ سکے اور خاموشی سے گھر آ گئے اور آپی کے آنے کا انتظار کرنے لگے۔ لیکن جیسے ہی آپی گھر آئی تو بابا نے آپی پر تھپڑوں کی برسات کر دی۔ میں بابا کے اس سلوک کو دیکھ کر بہت ڈر گئی تھی۔ بابا نے آپی کو اس قدر مارا کہ آپی کا سر پھٹ گیا اور اس کی ناک سے خون بہنے لگا۔ آپی تقریباً بے ہوش ہو چکی تھی، لیکن بابا کا غصہ تھا کہ کم ہونے کو ہی نہیں آ رہا تھا۔ بہت مشکل سے آپی کی جان بابا سے چھڑوائی اور میں آپی کو لے کر کمرے میں گئی۔ خیر ڈاکٹر بلوایا گیا اور اس کی مرہم پٹی کی گئی۔ آپی کو ہوش آ چکا تھا، لیکن زخموں کی وجہ سے وہ اب اٹھنے اور چلنے کے قابل بالکل نہیں تھی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ بابا سے پوچھ سکوں کہ آخر ہوا کیا ہے، لیکن بابا نے تو جیسے چپ کا ہی روزہ رکھ لیا تھا۔ آپی سے پوچھنے پر وہ بھی خاموش رہی۔ کچھ دن تو یہ کثیف فضا ہمارے گھر میں قائم رہی، لیکن آہستہ آہستہ بابا کو غصہ ٹھنڈا ہونے لگا اور آپی کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہونے لگا۔ آپی نے بابا سے اپنی کیے پر معافی مانگی۔ بابا نے آپی سے وعدہ لیا کہ وہ آئندہ کبھی بھی کسی لڑکے کے ساتھ اس لباس میں باہر نہیں جائے گی۔ آپی نے بابا کی بات مانی اور جھٹ سے کہا، بابا میں اب سے وعدہ کرتی ہوں آئندہ اس طرح کا بیہودہ لباس نہیں پہنوں گی اور نہ ہی کسی لڑکی سے بات کروں گی۔ جس پر بابا نے ایک بار پھر سے آپی پر اعتبار کر لیا تھا اور اپنی زندگی کا سب سے بڑی غلطی کی۔ تقریباً 1 مہینہ ہوا تھا اس بات کو کہ ایک دن آپی گھر نہ آئی۔ ہم مسلسل اسے کال کر رہے تھے لیکن اس کا فون سوئچ آف تھا۔ اس کی دوستوں سے بات کی جس پر معلوم ہوا کہ آج وہ یونیورسٹی آئی ہی نہیں ہے۔ یونیورسٹی جا کر چوکیدار سے پوچھا، CCTV کیمرے چیک کروائے گئے لیکن کچھ بھی ہمارے ہاتھ نہ لگا۔ آخر کار بابا تھک ہار کر گھر واپس لوٹ آئے اور رونے لگے۔ اب مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ آپی کا بابا سے معافی مانگنا اور ایک دم سے ساری باتیں ماننا سب بکواس تھا۔ آپی بابا اور میرے جذبات کے ساتھ کھیل رہی تھی تاکہ وہ گھر سے بھاگ سکے۔ بابا نے کسی رشتہ دار یا پولیس کو نہیں بتایا تھا۔ بابا جانتے تھے پولیس کی آنے کا مطلب ہے ہماری بدنامی۔ اسی وجہ سے بابا نے چپ سادھ لی۔ ہمارے رشتہ داروں نے بھی جب آپی کو گھر میں نہ پایا تو وہ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے، جس پر بابا نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ گھر ہی تبدیل کریں گے۔ جب ہم نے اس گھر کو کرائے پہ چڑھایا اور وہ شہر چھوڑ کر اپنی آبائی گاؤں میں جا کے بسے، میری تعلیم کا سلسلہ رک چکا تھا۔ اب ہم دونوں کو آپی کے واپس آنے کی کوئی امید نہ تھی۔ اس بات کو تقریباً 6 مہینے ہی گزرے تھے کہ اچانک ایک دن آپی کا فون آیا۔ رات کے 2 بج رہے تھے اور اپنے کمرے میں سو رہی تھی میں۔ جب میں نے غنودگی میں فون اٹھایا تو آپی کے سسکنے کی آوازیں سنائی دی اور میں اچانک ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھ گئی۔ آپی، آپ کہاں ہو؟ آپ کو پتہ ہے آپ کے جانے کے بعد ہم نے آپ کو کتنا ڈھونڈا، بہت رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن آپ کا فون بند جا رہا تھا۔ جانتی ہیں بابا آپ کے لیے بہت روئے، آپ کو بہت یاد کرتے، پلیز آپ ہی گھر آ جائیے۔ میں اپنی بہن کی منتیں کرنے لگی، جس پر میری بہن اچانک ہی دھاڑے مار مار کے رونے لگی۔ اس کے یوں رونے پر میں چپ ہو گئی۔ وہ کہہ رہی تھی،
मुझे यहाँ से बचा लो। मरियम प्लीज़ मेरी मदद करो। मैं किसी तरह उनके चुंगल से भागकर घर के दरवाजे पर आ चुकी हूँ, लेकिन यहाँ पर पहुँचने के बाद मुझे पता चला आप लोग यहाँ नहीं हैं। देखो मरियम, मेरी जान को खतरा है। इससे पहले कि वो मुझ पर पहुँचे, तुम बताओ तुम लोग कहाँ हो, मैं वहाँ आ जाती हूँ। आपी ने अटक अटक के कहा। मेरा दिमाग एकदम से जाम हो गया। मैंने आपी को बताया कि हम अपने आबाई गांव में हैं, गांव वाले घर में। ये घर हमारा ज़्यादा दूर नहीं था, इसलिए आपी को आने में कोई दिक्कत ना हुई। जब वो घर के दरवाजे पर पहुंची तो सुबह के 5 बज रहे थे। बाबा फजर की नमाज की अदा करने के लिए मस्जिद जा चुके थे। जब वो रिक्शे से बाहर निकली तो मैं उसकी हालत देखकर हैरान हो गई। उसके पास रिक्शे को देने के लिए पैसे ही नहीं थे। मैंने जल्दी जल्दी रिक्शे को फारिग किया और आपी को घर में लेकर आई। उसको बेड में लिटाया और उसके लिए खाने पीने का इंतज़ाम करने लगी। आपी ने जब खाना शुरू किया, उसके खाने के अंदाज से मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो काफ़ी दिनों की भूखी है। मैंने अभी उसे कोई सवाल नहीं पूछा क्योंकि मुझे मुनासिब नहीं लग रहा था। खाने के बाद उसे नींद आने लगी तो मैंने भी उसे अभी सोने दिया। बाबा को लगता था कि मैं अभी तक सो रही हूँ, इसीलिए मस्जिद से वापस आने के बाद वो मेरे कमरे में ना आए। मैं जब कमरे से बाहर आई तो मैंने देखा बाबा चाय का कप थामे अखबार पढ़ने में मसरूफ़ थे। मैं खामोशी से उनके सामने जाके बैठी। आज इतनी सुबह उठ गई हो, खैरियत तो है मरियम? तुम्हारी तबीयत ठीक है? बाबा ने मुझे देखते हुए मुस्कुराते हुए पूछा कि अचानक मेरी आंखों में आंसू आने लगे। मैंने रोती हुई आवाज़ में कहा, बाबा। मेरे इस तरह कहने पर बाबा ने मुझे हैरत से देखा और पूछने लगे, मरियम क्या हुआ है तुम्हें, बताओ मुझे। जिस पर मैं एकदम फुट फुट कर रो पड़ी। बाबा उठ के मेरे पास आए और मुझे सीने से लगा लिया, खामोश करवाने लगे। बेटे बताओ ना क्या हुआ है, तुम तो मेरी बहादुर बच्ची हो ना। बाबा ने इस कदर प्यार से पूछा कि मैं खुद पर काबू ना कर पाई और मैं बताने लगी। बिल आखिर आहिस्ता आहिस्ता जब मेरे आंसू थमे तो मैंने बाबा को तमाम हकीकत से आगाह किया। पहले तो मेरे बाबा एकदम से गुस्से में आ गए और कहने लगे, तुम्हें क्या ज़रूरत थी उसे घर में लाने की? जहाँ गई थी वहीं रहती, मर जाती, वापस कभी ना आती। तुमने क्यों कहा कि तुम घर आ जाओ? बाबा एकदम से गुस्से होकर मुझ पर भड़कने लगे। मैंने कहा, बाबा एक बार आप ही की हालत तो देखें, मुझे लगता है आप ही के साथ बहुत कुछ बुरा हुआ है। एक बार आप उन्हें देख लें मेरे कहने पर, प्लीज़ बाबा। बाबा ने हाँ में सर हिलाया और मेरे साथ कमरे में आ गए। जैसे ही बाबा की नज़र आप ही पर पड़ी तो वो सकते में आ गए। आप ही के चेहरे पर जगह जगह बहुत से निशान थे, ऐसे जैसे किसी ने उन्हें रोज़ बुरी तरह मारा हो। इसके अलावा उनके हाथ के, उनके बाजू के, उनके बाल, सब कुछ इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो बहुत कुछ झेल कर आई हैं और अब एक महफूज पनाह चाहती हैं। बाबा से आप ही की ये हालत देखी ना गई तो वो उसी जगह पर लड़खड़ा कर गिर पड़े। मैं जो अभी आप ही के गम से बाहर ना आई थी, अपने बाप को इस तरह गिर जाने पर बहुत परेशान हो गई। मैंने बाबा को अपने पड़ोसियों की मदद लेकर उठाया और उन्हें लेकर अस्पताल जा पहुंची। डॉक्टर ने इब्तदाई दिनी बताया कि और सिर्फ इतना कहा कि आपके वालिद को फालिज का अटैक आया, जिसके बायस अब वो चल फिर नहीं सकेंगे, लेकिन ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रोज़ाना थेरेपी और दवाइयों की वजह से ये ठीक हो जाएंगे। डॉक्टर के ये किए गए अल्फाज मुझ पर पहाड़ बन के टूटे थे। मुझे एकदम से लगने था कि मेरी सारी दुनिया वीरान हो गई है। मैं इस दुनिया नुमा जंगल में अकेली रह गई हूँ। मुझे रह रह कर अपनी बेबसी पे रोना आ रहा था। अब मैं घर जाऊँ या नहीं मुझे कुछ पता नहीं चल रहा था। डॉक्टर के बहुत समझाने पर मैं घर आई और बाबा की कुछ चीज़ें ली और उनके लिए खाना बनाया और दोबारा से हॉस्पिटल जाने की तैयारी करने लगी। आपी भी उठ चुकी थी
اور ہم دونوں کو گھر میں نہ پا کر وہ بہت پریشان ہوئی تھی۔ جب آپی نے مجھ سے بابا کے بارے میں پوچھا تو میں نے انہیں بتایا کہ آپ کی اس حالت کو دیکھ کر وہ سہ نہ پائے تھے، جس کی وجہ سے انہیں فالج کا اٹیک آیا ہے، جس کی وجہ سے اب وہ ہاسپٹل میں ہیں۔ لیکن آپ فکر نہ کریں، آپ کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ آپ کے لیے کھانا بنا دیا ہے، بس آپ دعا کریے کہ میں بابا کو لے کر جلد آؤں۔ میں نے آپی کو تسلی دی تو آپی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور روئی، بہت زیادہ روئی۔ تو آپی کہنے لگی میری تو قسمت ہی خراب ہے۔ اب کیونکہ آپی تھوڑی سی بہتر تھی تو میں نے آپی سے پوچھنا مناسب سمجھا۔ میں نے آپی سے کہا آپی آخر ایسا کیا ہوا ہے کہ آپ اتنی زخمی ہو گئی ہیں؟ آپی کہنے لگی میں نے بہت غلط کیا، میں نے ابا کی بات نہیں مانی نا، اسی لیے میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوا۔ بابا کا خیال رکھنے لگی میں۔ 1 ماہ تک بابا کو مسلسل مختلف قسم کی ایکسرسائز کروائی جاتی رہی، جس کی بنا پر بابا کچھ بولنے کے قابل ہو چکے تھے۔ اب وہ اپنے ہاتھ بھی ہلانے لگے تھے، لیکن بڑھتی عمر کے باعث وہ اپنی ٹانگوں سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو گئے۔ مجھے اس بات کا بہت دکھ تھا، لیکن اس بات کی خوشی بھی تھی بابا بول تو سکیں گے، مجھے تنہا زندگی نہیں گزارنی پڑے گی۔ میں بابا کو لیے 1 ماہ کے بعد جب گھر آئی تو آپی ہمارے سامنے کھڑی تھی۔ 1 ماہ میں آپی کے زخم کافی حد تک بھر چکے تھے، اس کی حالت بھی اب پہلے سے کافی بہتر ہو چکی تھی۔ اس نے ہی بابا کے لیے سارا کھانا بنایا تھا۔ بابا نے پہلے تو اسے دیکھ کر اپنا رخ موڑ دیا، لیکن اچانک ہی آپی بابا کے قدموں میں بیٹھ گئی اور ان کے پاؤں پکڑ کر ان سے معافی مانگنے لگی۔ کہنے لگی بابا مجھے معاف کر دیجیے، میں نہیں جانتی تھی کہ میں کتنی بڑی غلطی کرنے جا رہی ہوں۔ اگر اس دن میں نے آپ کی بات مان لی ہوتی، آج مجھے یہ حالات نہ دیکھنے پڑتے، آج ہم اچھی زندگی جی رہے ہوتے، لیکن میری غلطی کی وجہ سے سب برباد ہو گیا۔ بابا پلیز مجھے معاف کر دیجیے۔ آپی مسلسل رو رہی تھی، میں بھی رونے لگی۔ آپی رو کر کہنے لگی میں ایک لڑکے کو پسند کرتی تھی یونیورسٹی میں، وہ لڑکا بھی مجھے بہت پسند کرتا تھا۔ اس نے مجھے کہا کہ تمہارا رہن سہن ہم میں سے بہت الگ ہے، ہمارے گھر والے تمہیں ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ میں نے اس کے لیے اپنا لباس بدلا، اپنے باپ کے خلاف گئی اور اپنا رہن سہن بھی چینج کیا۔ میں نے اس سے نکاح کر لیا۔ نکاح کرنے کے بعد میں اس کے گھر رہنے لگی، لیکن اس کے گھر میں اس کے ماں باپ کوئی بھی نہیں تھا، بالکل اکیلا تھا۔ اس نے بولا کہ تم میرے ساتھ کچھ دن اس گھر میں رہو، پھر میں تمہیں اپنے گھر لے کر جاؤں گا، امی کے گھر۔ میں امی کو منا لوں تو پھر میں تمہیں اپنے گھر لے کے جاؤں گا۔ میں بھی مان گئی۔ ہم اچھی زندگی گزارے تھے کہ ایک دن اچانک میرے شوہر کا ایک دوست آیا۔ میرے شوہر نے کہا کہ تم اس کے لیے چائے بناؤ۔ جب میں چائے بنانے گئی تو وہ میرے شوہر کا دوست میرے پیچھے آ گیا اور اس نے میرے ساتھ زیادتی کی۔ میرے کو بہت رونا آیا۔ میں نے اپنے شوہر کو بتایا تو میرے شوہر کہنے لگا اگر تم یہ سب برداشت نہیں کر سکتی تو تم چلی جاؤ یہاں سے۔ اور جب میں نے کہا کہ میں یہ سب برداشت نہیں کروں گی، میں واپس آنے لگی تو میرے شوہر نے مجھے پیچھے سے پکڑ کر مجھے بہت مارا۔ اگلے دن ایک اور نیو دوست آیا میرے شوہر کا۔ ایسے ہر روز ایک نیو لڑکا میرے پاس میرا شوہر چھوڑ کر جاتا اور میں بہت اذیت اور تکلیف سے گزری ہوں۔ اس کا خمیازہ میں آج بھگت رہی ہوں۔ وہ پھر سے رونے لگی۔ بابا یہ سب سن کر بہت پریشان ہوئے اور بہت روئے۔ وہ آپی کو بہت چاہتے تھے۔ آخر کار بابا نے آپی کو معاف کر دیا اور رشتوں کے درمیان کھڑی بہت سخت دیوار بابا نے ایک دم توڑ دی۔ نہیں معلوم تھا کہ ذرا سے آنسو سارے رشتے دوبارہ سے جوڑ دیں گے۔ اب بابا بھی آہستہ آہستہ ٹھیک ہونے لگے تھے۔ آپی بھی پہلے سے کافی بہتر ہو رہی تھی۔ میں اپنے گھر کو ایک بار پھر پہلے جیسا دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرنے لگی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ وقت ایک دم سے پھر بدل جائے گا اور ویرانی ہمیشہ کے لیے ہمارے وجود کا حصہ بن جائے گی۔
ایک دن آپی کچن میں کھڑی کام کاج میں مصروف تھی کہ اچانک اس سے چکر آیا اور وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ ڈاکٹر کے پاس لے گئی تو ڈاکٹر نے بتایا کہ مسلسل جسمانی اور ذہنی تکلیف جھیلنے کی وجہ سے آپ کی بہن کا دماغ نارمل انسانوں کی طرح کام کرنے سے قاصر ہو چکا ہے۔ اچانک ہی یہ دماغ کام کرتے کرتے بند ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی بہن بے ہوش ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں اس بات کا خدشہ ہے کہ اب آپ کی بہن کو برین ٹیومر نہ ہو، کیونکہ ایسے حالات میں اکثر برین ٹیومر ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر نے بہت پیشے ورانہ انداز میں کہا۔ میرے سر پر تو جیسے طوفان ٹوٹ پڑا تھا۔ میں نے بے تابی سے ڈاکٹر سے پوچھا، کیا اس سب کا کوئی علاج نہیں ہے؟ میرے اس سوال پر ڈاکٹر نے کہا، جی بالکل، اس مرض کا علاج ہے، لیکن علاج کرنا کس حد تک ٹھیک ہوگا یہ ہم تب ہی بتا سکتے ہیں جب ہم علاج کرنا شروع کریں گے اور ہمیں معلوم ہو کہ ان کے دماغ میں ٹیومر کس حد تک بڑھ چکا ہے۔ بہتر ہے آپ اس کے لیے کچھ ٹیسٹ وغیرہ کروائیں تاکہ ہم ان کا علاج شروع کر سکیں۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے مجھے کہا، جس پر میں نے اپنا سر ہاں میں ہلاتے ہوئے کہا، مجھے وہ ٹیسٹ لکھ دیں، میں جلد سے جلد وہ ٹیسٹ کروانا چاہوں گی۔ جیسے ہی ڈاکٹر نے مجھے وہ ٹیسٹ وغیرہ لکھ کر دیے، میں نے اپنی بہن کے ٹیسٹ کروائے۔ جب رپورٹ آئی تو ڈاکٹر نے مجھے اپنے پاس فون کر کے بلایا۔ میں اس کے پاس پہنچی تو اس نے مجھے رپورٹیں دکھاتے ہوئے کہا، آپ کی بہن کا ٹیومر بہت حد تک پھیل چکا ہے اور ہم اس کا علاج کرنے سے قاصر ہیں، کیونکہ ہمیں ڈر ہے وہ مر نہ جائے۔ 50% اس بات کے چانسز ہیں کہ اگر ہم ان کا آپریشن کریں گے تو وہ زندہ رہ سکتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ مر بھی جائے۔ آپ سمجھ رہی ہیں نا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے؟ ڈاکٹر نے سنجیدگی سے کہا۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور خاموشی سے رپورٹیں اٹھا کر اس کے کیبن سے باہر آ گئی۔ گھر آ کر میں نے اپنے باپ کو اس تمام صورتحال سے بتایا اور آگاہ کیا۔ اس سال بابا نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم عمرے کے لیے جائیں گے۔ ہماری ٹکٹس بھی آ چکی تھیں، لیکن آپی کی بیماری نے ہم سب کو پریشان کر کے رکھ دیا تھا۔ ہم نے بہت کہا آپی کو کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلے آئیں، لیکن آپی نہ مانی، کیونکہ آپی کے سر کا درد دن بدن بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ آخر کار آپی کو پھوپھو کی دیکھ بھال میں دیکھ کر یہاں ہم عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے آ گئے۔ روز بابا کی آپی سے بات ہوتی تھی۔ وہ روز بابا کو بتاتی کہ سر کا درد بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، بہت تکلیف میں ہوں۔ بابا کو کہتی کہ پلیز ماں کی دعا اثر کرتی ہے، جبکہ باپ کی دعا فوری طور پر قبول ہوتی ہے۔ بابا خدا را آپ میرے لیے دعا کیجیے کہ میں مر جاؤں۔ یہ زندگی جو میرے لیے زحمت بن گئی ہے، مجھے اس سے چھٹکارا مل جائے تاکہ میں اس روز روز کی موت سے ایک بار ہی مر جاؤں اور سکون حاصل کر سکوں اور آپ کی اذیتوں میں بھی کمی آ جائے۔ میرے بابا آپی کی باتیں سن کر بہت روتے تھے۔ میں اکثر انہیں سمجھاتی تھی کہ ایسی باتیں مت کیا کریں آپی، جس پر وہ کہتی تھی تم نہیں جانتی، یہ سب میرے اعمال کا نتیجہ ہے جو مجھے بھگتنا پڑ رہا ہے۔ اگر میں اپنے باپ کی بات مان لیتی تو میں آج اس اذیت میں نہ ہوتی، لیکن دیکھو میری غلطیوں نے کیا کچھ کروا دیا مجھ سے۔ میری باپ کی صحت چھین لی، میری بہن کا ایک روشن مستقبل چھین لیا، اس کی مستقبل کی زندگی ویران کر دی میں نے، اور اپنی زندگی کی خوشیوں کو اپنے ہی ہاتھوں سے آگ لگا دی۔ اب جب تک میں آپ لوگوں کے ساتھ رہوں گی تکلیف کا باعث بنوں گی، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم بابا کو اس بات پر راضی کرواؤ کہ وہ میرے لیے مرنے کی بد دعا دے دے مجھے، اور مجھے معاف کر دیجیے تاکہ میں قبر میں پرسکون طریقے سے رہ سکوں۔ آج آپی کو گئے 20 دن ہو گئے ہیں۔ ہمارا وہ پہلا عمرہ تھا جس کو کرنے کے بعد پھپھو نے فون کیا تھا اور بتایا تھا کہ سیرش اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ یہ کہہ کر اس لڑکی نے ایک گہرا سانس لیا اور اپنے گال پر بہتے ہوئے آنسو صاف کیے۔ میں بنا کچھ کہے اس کے پاس سے اٹھ گیا اور سمجھ گیا تھا کہ کتاب کے اس ضرور سے پہچاننے کے بعد کبھی غلطی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ضروری نہیں ہر چمکتی ہوئی چیز سونا ہو۔
اور پردہ عورت کا لباس ہے اور عورت کو یہ لباس اتارنا نہیں چاہیے۔